अस्सलामुअलैकुम शुरू नाज़रीन। करें। लोग एफ बी न्यूज़ लाइव टीवी के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सैमी चौधरी। आज जैसा कि आप सब जानते हैं, आज दो अहम दिन हैं। एक तो पुलिस का यौम शोहदा और दूसरा कश्मीर का दिन। कश्मीर को आज से 1 साल पहले भारत ने अपना गासखाना तसल्लुत उस पर कायम किया था। और दूसरा आज पुलिस का शोहदा का दिन है। पुलिस के शोहदा का हम उनको सलाम पेश करते हैं। पुलिस हमारी मुल्क का एक अहम सुकून है, जो बहुत इम्पोर्टेंट काम करते हैं, लेकिन हमने कभी उनको रिकॉर्ड नहीं दिया इस चीज़ का। पुलिस का काम इस माशरे में, इस मुल्क में सबसे ज़्यादा अहम होता है और उनका बहुत मुश्किल काम भी होता है। और इसको समझने की ज़रूरत है कि वो हमारे लिए कितनी कुर्बानियाँ देते हैं, लेकिन कभी हमने इस चीज़ को नोटिस करने की कोशिश नहीं की। इसी तरह आज कश्मीर का दिन है और इस हवाले से हमारे साथ मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। पीटीआई की अहम शख्सियत हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, आयशा इकबाल साहिबा। हम उनसे इस बारे में बात करेंगे। इसके अलावा हमारे साथ एक और अहम शख्सियत मौजूद है, एनालिस्ट मुनव्वर अली साहब। आज हम इस हवाले से बातचीत करेंगे कि मुल्क की हालात और जो भी एक आम डिस्कशन है उसके हवाले से। जी आयशा इकबाल साहिबा, आप क्या कहेंगी आज के यौम शोहदा के हवाले से, जो पुलिस का यौम शोहदा है आज? अस्सलाम वालेकुम। मैं आयशा इकबाल बोल रही हूँ, मेंबर ऑफ पंजाब। और सबसे पहले तो सलाम पेश करते हैं। ऐसा है कि मैडम आयशा इकबाल का लिंक मेरे ख्याल ड्रॉप हो गया है, तो उस वक्त तक मैं और सिमी चौधरी इस प्रोग्राम को जारी रखते हैं कि यौम तो शोहदा पुलिस के उस हवाले से। हवाले से चले हम मुनव्वर अली साहब से बात करते हैं। सर आप बताइएगा कि आप क्या कहते हैं, आज पुलिस का यौम शोहदा है। पुलिस जो है ये हमारे हफाजत में फ्रंट दस्ते की पहले दस्ता अव्वल के तौर पे काम करते हैं। हर वक्त इनकी जानों को खतरा रहता है। अब तक हज़ारों लाखों की तादाद में पुलिस फोर्स के जवान जो हैं वो हमारी हिफाजत के लिए अपनी जानों को नजराना दे चुके हैं। तो आज के दिन हम उनकी कुर्बानियों को सल्यूट पेश करते हैं कि उन्होंने अपनी हमारी हिफाजत की खातिर अपनी जानें पेश की, अपनी ज़िंदगियां दाव पे लगाई। जी मैम जी आयशा मैं इकबाल, अब आपका। दोबारा जी जी। दोबारा हमारे साथ मौजूद हैं। सर आप उतनी देर सर अपना तज्जिया पेश करें। आप बताएं हमें, कश्मीर के हवाले से आप क्या कहते हैं। कश्मीर में 1 साल से लॉकडाउन की सूरत हाल बिल्कुल जी, आज है। बहुत इम्पोर्टेंट दिन है कि भारत ने अपनी मुसल्ह फोर्स के जोर पे 1 साल से पूरे कश्मीर को के खुली जेल हवाले के से तौर पे और इस वक्त खुली जेल के तौर पे पूरे 1 साल से कश्मीरियों को कैद कर रखा है। उन वो अपनी मर्ज़ी से बाहर नहीं निकल सकते। वहाँ पे भूख का राज है, अद्वियात नहीं है। मरीज़ जो हैं वो कश्मीरी जो मरीज़ हैं वो अद्वियात नहीं ले सकते, राशन नहीं ले सकते। और तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि हुकूमत पाकिस्तान का क्या किरदार इस हवाले से होना चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान को भी कश्मीर के मौक़िफ़ पे दो टोक मौक़िफ़ अपना रखना चाहिए। इंडिया से स्ट्रिक्ट मामला पे बात करनी चाहिए और इस पे कोई भी एक ज़र्रा भी लचक जो है वो नहीं दिखानी चाहिए, ताकि इंडिया को पाकिस्तान की तरफ से सख्त पैगाम जाए और वो अपनी पॉलिसी को रिव्यू करने की के लेकिन बारे में हुकूमत तो सोचे। मिली नगमे, मतलब कश्मीर के हवाले से नगमे जारी कर रही है और इस तरह उनको हर वक्त ये एहसास दिलाना कि हम उनके साथ हैं। हुकूमत तो बस इस तरह के काम कर रही है, कोई प्रैक्टिकली हुकूमत का कोई काम, कोई कदम देखने में नहीं आया। नहीं जी, प्रैक्टिकली ऐसी बात नहीं है।
ऐसी बात नहीं है। आज भी सुबह से जिस तरह से जितना अच्छा खान साहब ने कश्मीर का इशू जुगाया है और उठाया है, उनके उठाने की वजह से ही ये कश्मीर जो में ये कुछ हो रहा है। कश्मीर के लिए उन्होंने बहुत स्ट्रांग है, और ये जो 1 साल हो गए जिसमें इन्होंने खिलाफ वर्जी कर रहे हैं बुनियादी हकूक उनके लिए, इसमें हुकूमत अकेली कुछ नहीं कर सकती जब तक हमारी पूरे उम्मत मुसलमान जो है वो इकट्ठे होके कश्मीर के लिए जंग नहीं लड़ते। कश्मीर की जंग आजकल वो जमाना नहीं है कि हम हमला कर दें। आजकल इकोनॉमिकल वॉर के है। आज सारे जो मुसलमान मुल्क हैं वो अगर वो इंडिया के जो है मुलाजमीन हैं उनके मुल्कों में उनको वापस भेज दें, उनसे सफारती ताल्लुकात खत्म करें, लेकिन वो नहीं कर रहे इसलिए कि उनको इकोनॉमिकल वो नहीं बर्दाश्त करते। सबसे बड़ी बात है कि जब तक सारी मुसलमान उम्मत नहीं इकट्ठी होगी उस वक्त तक ये मसला हल नहीं होगा। दूसरे अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो सोया हुआ है, वो खुल्लम खुल्ला अक़वाम मुत्तहिदा के जितने वो शिके हैं उनकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, और उस पर अक़वाम मुत्तहिदा का फर्ज बनता है। दूसरे सब मुल्कों में फौरन जब कुछ होता है तो अक़वाम मुत्तहिदा की फौजें उतर जाती हैं, लेकिन कश्मीर के मामले पे या किसी भी मुसलमान मुल्क में इतना जब जुल्म होता है तो अक़वाम मुत्तहिदा जो है उस वक्त सोया होता है। हमारे खित्ते में ये जितनी बर्बरियत हो रही है कश्मीर में, वो आज तक इस खित्ते की तारीख में नहीं है, और इस पे खामोश रहना या चुप रहना कोई भी मुसलमान इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता। आज भी उन लोगों ने श्रीनगर में अपना पाकिस्तान का झंडा जो है वो लहराया है। वो लोग उन्हें हक है, उनकी मर्जी है कि वहाँ पे वो पाकिस्तान के साथ इल्हाक करना चाहते हैं इंडिया से। ये अक़वाम मुत्तहिदा के में उन्होंने साइन हुआ है। ये इंडिया जो है बिल्कुल उसकी जो खुल्लम खुल्ला जो है खिलाफ वर्जी कर रहा है। और अब 1 साल से जो इसने 378 और 35 जो नए इन्होंने रेजोल्यूशंस अपनी पास की हैं, उससे तो जुल्म की इन्होंने हद खत्म कर दी। लेकिन मैम आप मुझे तो ऐसा लगता है ये कोरोना भी अल्लाह ने जी क्या आप नहीं समझती कि कश्मीरी हमारी तरफ मदद तलब नजरों से देख रहे हैं, वो हमारी तरफ से किसी इमदाद के मुंतज़िर हैं कि हम उनकी तरफ आगे कदम बढ़ाएं और उनको इस सारी बर्बरियत से निजात दिलाने की कोशिश करें? जाहिर बात है, देखें आपको भी पता है कि अगर ये बहुत सोच समझ के उठाने वाला कदम है, इस वक्त वो भी एटमी ताकत है, हम भी एटमी ताकत है। जो ये है कि ये जंग, और एक दफा जंग शुरू हुई तो वो फिर पूरे खित्ते में जंग होती है। अब जंगें इस तरह नहीं होती कि पहले जमानों की तरह छोटी सी जंग हुई और खत्म हो गई। अब अगर ये जो भी फैसला हुकूमतें करती हैं उस पर ही अमल करना पड़ता है, और जाहिर बात है बहुत अक्लमंद लोग हैं सब लोग ऊपर जो हमारे हुक्मरान बैठे हैं, हमें पूरा भरोसा है कि वो जो फैसला करते हैं वो सही करते हैं। लेकिन यही बात है, कोई भी नहीं चाहता कि एटॉमिक वॉर जो है वो शुरू। लेकिन जैसा कि आपने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा सोया हुआ है और बाकी जो मुस्लिमा उम्मत है वो लोग जब तक साथ नहीं देंगे कश्मीर का मसला हल नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि वो मुस्लिम उम्मा जो है वो तो बिल्कुल भी साथ देने को, जहाँ तक हमें नजर आ रहा है, नहीं इस किस्म का उनका कोई रुझान बढ़ रहा। तो क्या इसका मतलब है कश्मीर आज़ाद ही नहीं होगा कभी? नहीं जी, इंशाल्लाह। अभी भी हम कराता असेंबली में आए हैं, अभी हम 1 घंटे के नोटिस पे हमें बुलाया गया है। इस वक्त हम करारदाद जो है वो पास करने लगे हैं कश्मीर की। ठीक है, ऐसी बात नहीं है कि हम कोई भी हुकूमत सो रही है या कोई भी है। कश्मीरी हमारे बहन भाई हैं, उनका जितना दुख हमें है उतना किसी को भी नहीं। तो आपके ख्याल में ये जो नक्शे पे कश्मीर को शामिल किया गया है, इससे क्या कोई आलमी सतह पर या इंडिया की सतह पर कोई फर्क पड़ेगा? क्या इससे वाकई में कोई ऐसा मुस्बत रुझान मिलेगा कि हमें इससे कुछ? इंशाअल्लाह ताला देखें, हर रात के बाद सुबह होती है, हर जुल्म जो है खत्म होता है। अल्लाह का निज़ाम है, ये नहीं हो सकता कि कुछ ना हो। इंशाअल्लाह ताला हमें पूरी उम्मीद है कि जल्द हमें कश्मीर आज़ाद नजर आए।
लेकिन आप ये देखें जैसे बेरूत है, लुबनान है, वहाँ पे इसराइल वो बहुत बड़े बड़े धमाके में इसराइल पे जिसका इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इसराइल ने ऐसा किया है, तो वहाँ पे तो वो अपने कदम उठाए जा रहे हैं जो इस तरह के लोग हैं। तो क्या हम भी कोई ऐसा कदम उठा सकते हैं कि वो इंडिया पे हम भी कुछ ऐसा कर दें और हमारा कश्मीर आज़ाद हो जाए? देखिए, ये जाहिर बात है, ये जो फैसला करना है ये हुक्मरानों ने और फौज ने मिल के करने हैं। सारे हमारी खारजा पॉलिसी बहुत अच्छी है, बहुत कॉम्पिटेंट लोग हैं जो हमारी खारजा पॉलिसी में हैं, और वो इंशाल्लाह जो फैसला करेंगे सही करेंगे। और उनकी भी असल बात होती है नीयत। खान साहब की भी नीयत बहुत अच्छी है, ठीक है, वो दिल से इस पे काम कर रहे हैं। हमारे जो बाकायदा इस वक्त कश्मीर कमेटी है वो भी बहुत अच्छा काम कर रही है, नीयत सबकी दुरुस्त है। इंशाल्लाह ताला वो, क्योंकि ये बहुत बड़े फैसले हैं, ये बहुत जंग एक छेड़ना कोई छोटी बात नहीं, जंग छेड़ तो लेते हैं लेकिन उसको संभालना जो होता है उसके बहुत दूरस्थ नतीजे होते हैं। वो सारे आप ये देखें कि चाइना ने लद्दाख को हासिल करने के लिए आगे पेशकदमी की है उस हवाले से, तो उन्होंने तो जंग नहीं छेड़ी लेकिन उन्होंने काफी हद तक इंडियन आर्मी को मतलब नीचे डाउन कर दिया इस हवाले से, तो वो भी तो जंग नहीं छेड़ी लेकिन फिर भी उन्होंने अपना मकसद हासिल कर लिया। क्या हम ऐसा नहीं कर सकते? अब ये देखें कबल वक्त की बात है, इंशाल्लाह ताला आप बेफिक्र रहें, क्योंकि ये इसके बारे में इस तरह स्टेटमेंट देने की दुरुस्त बात नहीं होगी। कैसे कोई मैं स्टेटमेंट दे दूं? इंशाल्लाह ताला हमें खान साहब पे पूरा ट्रस्ट है और पूरी हमें भरोसा है कि इंशाल्लाह वो कश्मीर का मसला हल करेंगे। खान साहब की नीयत पे बिल्कुल हमें शक नहीं है, वो यकीनन बहुत अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन बात यह है कि अवाम में इस हवाले से काफी गम गुस्सा पाया जा रहा है कि तराने नशर किए जा रहे हैं कश्मीर के हवाले से, कोई प्रैक्टिकली कदम नहीं उठाया जा रहा। अवाम काफी इस मामले में उठाते हैं। अब जैसे जब कोरोना का सीजन आया है, मैं खुद गई हूँ, ट्रकों के ट्रक सामान लेके हम कश्मीर गए हैं, मंगला आगे तब ये जलजिला जब आया है तब भी हम वहाँ पे लेके गए हैं कश्मीरी बहन भाइयों के पास। जलजिले के बाद में कुछ गई हैं, फिर कोरोना जब हुआ है तब हम लोगों ने वहाँ पे राशन भेज। ऐसी बात नहीं है कि हम काम नहीं करते, तो ये हम खाली बातें नहीं करते, हम वाकई काम। मैं यहाँ पे इंटरप्ट कर रहा हूँ आपको। मैं माशा इकबाल की मैं सब बातों से मुत्तफिक हूँ कि ऐसा ही होना चाहिए, लेकिन जो हालात वाक़यात हैं या ग्राउंड रियलिटी है उसमें तकरीरें, तराने या रिक्वेस्टें, करारदादें इस मसले का हल नहीं है। गुज़िश्ता 72-73 सालों से हम ये देख रहे हैं। तकरीरें भी हमारे वज़ीर-ए-आज़म जाके यूएन में भी करते हैं, तराने भी पेश करती है। हर साल पाकिस्तान आर्मी नया तराना पेश करती है। हर साल पाकिस्तान की असम्बलियाँ जो वो मजम्मती करारदादे पेश करती हैं, लेकिन उस पर 1% भी अभी तक कोई फ़ायदा नहीं हुआ या उस स्टेप की तरफ हम जा ही नहीं रहे। हम वहीं पे खड़े हैं जहाँ पे 1948 पे जहाँ पे खड़े हुए थे, उसमें एक कदम भी हम आगे नहीं गए। देखिए, पीछे बहुत हमारा दौर ऐसा खूबसूरत से तारीख का सियासी दौर कहना चाहिए कि हमारे किसी भी डिपार्टमेंट में कोई काम नहीं, ठीक है, सब हमारा मुल्क में 30 साल एक जगह पे खड़ा रहा है। बहुत अफसोस की बात है कि बड़े साल हमारे मुल्क में कि कोई टाइम ऐसा आ गया है कि जमहूरियत नहीं रही। कभी ऐसे हुक्मरान आए हैं कि जिन्होंने कुछ भी नहीं किया, उनकी इंडिया से अपने तजारती मफादात से उन्होंने इंडिया के लिए क्या करना था। उनका अपना स्टील मिल, उनकी अपनी जो मिल थी, उनकी जो जद्दे में फैक्ट्रियाँ हैं उनमें सारे इंडियन उन्होंने भर्ती किए हुए थे। तो आप उन लोगों से क्या एक्सपेक्ट करते हैं? जो बंदा खुद अपनी फैक्ट्री में सारे हिंदू मुलाजमीन जिन्होंने भर्ती किए, उनसे आप एक्सपेक्ट करेंगे वो इंडिया के खिलाफ करेंगे? उनके बच्चों की शादियों पर हिंदुस्तानी जो सरबराह हैं वो आ रहे हैं, वो हिंदुस्तान के लिए कुछ कश्मीर के लिए करते, वो क्यों करेंगे? उनसे तो उन्हें सिर्फ अपने कारोबार, ये खान साहब ही हैं जिनका कारोबार नहीं है। मैम हम एक्सपेक्टेशंस भी नहीं रख रहे, हम तो मौजूदा हुकूमत इमरान खान से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो कुछ अच्छा करें कश्मीर के लिए। सारी कौम की नजर इमरान खान पर। इंशाल्लाह 2 साल में उन्होंने बहुत पीस पे ले गए इस मसले को, और इंशाल्लाह आप देखिएगा अपने दौरे हुकूमत में बहुत इंशाल्लाह। अब हम यहाँ पे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से की डिबेट को स्टार्ट करेंगे।
کہ گرمی کا موسم ہے اور اس وقت گرمی اپنی پیک پہ ہے پورے ملک میں، اور عام شکایت ہے کہ شہری علاقوں میں 6 سے 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جبکہ دیہاتی علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ اس پہ میں اپنی معزز مہمان عائشہ اقبال صاحبہ کا موقف جاننا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ کیا پالیسی ہے، جبکہ تمام ایس ڈی او صاحبان یا وابدہ زیرو لوڈ شیڈنگ کلیم کر رہے ہیں، جبکہ عوام جو ہے گرمی میں لوڈ شیڈنگ سے ان کا برا حال ہے۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں آپ کے تائید کرتی ہوں۔ سب سے بڑا مسئلہ جو ہمارے ملک کا ہے وہ ہے بجلی۔ میرے اپنے جو والد تھے وہ پاور ڈویژن میں تھے، انہوں نے منگلا تربیلا مختلف ڈیم، میرا بچپن جب گزرا تھا ہر وقت ہمیں پتا تھا یہ ڈیم بن رہا ہے، وہ ڈیم بن رہا ہے۔ تربیلا کے بعد ہمارے ملک میں اسٹاپ ہو گیا کوئی ڈیم۔ اب خان صاحب کے دور میں دے امیر اور بھاشا جب ڈیم بنا ہے اس دن میرے لیے بہت خوشی کا مقام، اس لیے کہ اس سے پہلے ڈیم بننے جب آبادی ہماری جب بنگلہ دیش ہم سے الگ ہوا تو ان کی آبادی ہم سے زیادہ تھی اور ہماری کم تھی۔ اب بنگلہ دیش 16 کروڑ پہ، ہم 22 کروڑ پہ، ایک ہماری آبادی جو ہے وہ بڑھ گئی، دوسرے ہم نے ڈیم بنانے چھوڑ دیے۔ انڈیا میں دیکھیے، چائنا میں دیکھیے، ڈیم پہ ڈیم کتنے زیادہ بن رہے ہیں اور ہمارے ہو گئے۔ تو ایک یہ بہت وجہ ہے کہ ہمارا ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ایک رول ہوتا ہے کہ آبادی ہماری دھڑا دھڑ بڑھ رہی ہے، لوگوں کو اس چیز کا ادراک ہی نہیں ہے کہ ہم نے آبادی پہ کنٹرول کرنا ہے، اور بجلی بن نہیں رہی ملک میں۔ پھر اس کے بعد ماشاءاللہ ہماری قوم کی ایک ہوتی ہے کہ تربیت نام کی چیز ہوتی ہے، جیسے حکمران ہوتے ہیں عوام بھی اسی طرح کرتے ہیں۔ ہمارے یعنی بہت سے علاقے شادرہ، یہ گوپے رائے ہے، مجھے وہاں لوگ بجلی کنڈا ڈالتے ہیں اور وہ لوگ نہ وہ بل دیتے ہیں، کوکنگ تک وہ چولہوں کے بجلی کے چولہوں پہ کرتے ہیں، کوئی پکڑنے والا نہیں۔ پھر ماشاءاللہ جو یعنی ملازمین ہیں ان میں بھی سفارش پہ بھرتی میں ہیں، ان میں بھی وی این نہیں ہے۔ یہ اتنا بگڑا ہوا مسئلے ہیں جو کہ 2 سال میں حل نہیں ہو سکتے۔ انشاءاللہ تعالی جیسے ہی یہ ڈیم مکمل ہوگا، بجلی زیادہ پیدا ہوگی۔ دوسرے لوگوں سے میں کہوں گی خدا کے لیے آبادی پہ کنٹرول بہت ضروری ہے۔ آپ دیکھیں جب ایوب کا زمانہ تھا اس وقت پاپولیشن پلاننگ پہ کام ہوا، اس کے بعد 30 سال بعد ٹی وی پہ اشتہار دینے بند کر دیے۔ لوگوں کی پاپولیشن جو ہے وہ نیچے، اور ہمارا جو ہے 2040 تک آبادی اتنی زیادہ ہوگی۔ جب آپ اس سپیڈ سے بڑھائیں گے تو آبادی جب بڑھے گی، ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ایک سمپل رول ہے۔ لوگ مہنگائی کا کہتے ہیں، مہنگائی کی بھی یہی وجہ ہے۔ ساری زمینیں سوسائٹیاں بن گئی، زرعی سونا اگلتی ہوئی زمینیں جو ہیں۔ اسی طرح پانی کا مسئلہ ہے، ڈیم نہیں بنے، سیلاب آ رہے ہیں۔ بجلی اگر ہوگی صنعت بھی آپ کی چلے گی۔ اب بجلی کی وجہ سے بہت سے صنعت کار نے یہ نہیں دیکھنا کہ یہ ملک ہے، صنعت کار صرف انڈسٹریلسٹ اپنا فائدہ دیکھتا ہے۔ انہوں نے اپنی انڈسٹریز اٹھائیں، وہ چلے گئے بنگلہ دیش چلے گئے، دبئی چلے گئے، مختلف ممالک ملائیشیا چلے گئے۔ انہوں نے پیسہ، انڈسٹریلسٹ کو صرف پیسہ عزیز ہوتا ہے۔ ہماری بجلی کی وجہ سے اتنا ملک کو نقصان ہوا ہے جس کی کوئی حد نہیں۔ انشاءاللہ جیسے ہی ہمارا دے امیر پاچھا ڈیم بھی بن رہا ہے اور چھوٹے ڈیم بھی ہمارے اقبال سائڈ پہ کافی چھوٹے چھوٹے ڈیمز بن رہے ہیں، جیسے ہمارے واٹر ریزروز ہوں گے، جو ہماری پالیسیز ہیں گورنمنٹ کی وہ بالکل درست ہیں الحمدللہ۔ یہ ایسے نہیں ہے کہ جیسے ایک سڑک پہ ساتھ آگے جو بجٹ تھا اس کا 58% جو ہوتا تھا لاہور پہ لگتا تھا، اور باقی جو پنجاب تھا وہ پورا جو ہے ان کو کچھ بھی نہیں ملتا تھا۔ اب جو ہے بجٹ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے، جنوبی پنجاب ترقی کر رہا ہے۔ مری میں دیکھیں یونیورسٹی بن رہی ہے، 9 نئے ہسپتال ہیں، 6 نئی یونیورسٹیاں بن رہی ہیں، پانی پہ کام ہو رہا ہے۔ خان صاحب کو پانی پہ بہت زیادہ ہے۔ ابھی آپ کو جیسے پتہ ہی ہے کہ واسا جو ہے انہوں نے لاہور کی واٹر ٹیبل جو ہے وہ سال میں 1 میٹر نیچے گر رہی ہے، اس کو بہتر کرنے کے لیے انہوں نے جگہ جگہ ڈچز کھودی ہیں اور گڑے ہیں تاکہ جو بارش کا ہمارا پانی ہے ہماری واٹر ٹیبل، اور یہ نہیں تو یہ پانی آگے آنے والا وقت جو ہے پانی پہ لوگ جنگیں کریں گے اگر ہم نے اپنے پانی کا نہیں۔
دیا. میں آپ سے یہ کہنا چاہوں نئی گی کہ نہر جو آپ نے بنا کہا رہے ہیں وہ بھی اریگیشن میں ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. ہمارے جو منسٹر صاحب ہیں محسن نگاری صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں میں اور اپنے معزز نہروں کے گیسٹ کی کنارے پکے ہو رہے ہیں. تو انشاءاللہ میں تھنگز ول بی بیٹر سون. میں اپنے معزز گیسٹ کی توجہ ایک چھوٹے سے مسئلے کی طرف دلانا چاہتا ہوں کہ وابڈا ٹوٹلی لاس بیسز ادارہ ہے. یہ تو ہر حکومت کلیم کرتی ہے لیکن ہر حکومت وابڈا کے ملازمین کو 300 یونٹ تک فری دیتی ہے. ہر حکومت وابڈا کے ملازمین کو بونس دیتی ہے. یہ کیسی گورننس ہے, کیسی گورنمنٹ ہے؟ ایک ادارہ نقصان کر رہا ہے آپ اس کو بونس دے رہے ہیں. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ میم نے جیسے کہ کہا کہ کنڈے ڈال کے لوگ اس طرح بجلی چوری کرتے ہیں, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ اس کا کیا حل ہے؟ عوام اگر اس طرح کی ہماری ہے اور اس طرح کی حرکتیں کرتی ہے تو اس کا کوئی حل ہے؟ کنڈا جہاں پہ بھی ڈالا جاتا ہے اس میں متعلقہ محکمے کا ملازمین کی منشا کے مطابق ہی ڈالا جاتا ہے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ محکمے کو پتہ ہی نہ ہو اور کنڈا لگا ہوا ہو. یعنی کہ میم میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو کنڈا ڈالا جاتا ہے یہ اس کا کوئی حل نہیں ہے؟ مطلب یہ ایک بری چیز ہے, یہ کرپشن ہے ایک طرح سے. جو چھوٹی چھوٹی مطلب نچلے طبقے کے لوگ بھی اس طرح کے کام کرتے ہیں, بڑے طبقے کے بھی. آپ کیا کہیں گے؟ بالکل نیچے میں بہت بری اور مرتے بھی ہیں. مجھے یعنی میں ایک دو گھرداری ہم لوگ اپنی عوام کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. ہمارے علاقے میں جو بھی واقعہ ہوتا ہے کہ پیچھے میں کسی کے گھر افسوس کرنے بھی گئی, چھوٹے چھوٹے بچے تھے کہ وہ کنڈا جو ہے اس کی گھڑی میں دوسری سائڈ لگ گئی اور کرنٹ آ گئی اور وہ بندہ وہاں طرف کے مرتے بھی ہیں. لیکن وہی بات ہے, ہماری قوم میں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ ذرا تربیت اس کا کوئی حل نہیں ہے, اس کا کوئی حل نہیں ہے. حل ہے, حل ہے کا انشاءاللہ. آج کل دیکھیں آپ بل پڑھیں تو نمبر بھی دیے گئے ہیں بجلی چوری کی. ہم لوگوں کو حکومت کے دیکھیں, حکومت کا کام ہے ایک سسٹمز بنانا, اس پہ عمل کرنا جو ہے وہ ہماری عوام کا کام ہے. عوام کو بل, جب آپ بل کے پیچھے سے پڑھیں تو بل کے پیچھے بہت ساری انہوں نے ہدایات دی ہیں. ایون میں دیکھتی ہوں کئی دفعہ بجلی بند ہوتی ہے تو میں نیٹ ورکنگ ایرر آ رہا ہے. میں منور علی صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو عمران خان کے حوالے سے کام بتائے ہیں میم نے کہ بہت اچھے اچھے کام ہو رہے ہیں, ڈیمز بن رہے ہیں, لیکن میڈیا پہ وہ اپنی جگہ پہ ہے. لیکن میڈم عائشہ اقبال نے ابھی ہماری موجود گیسٹ نے بجلی کے بل کی طرف اشارہ کیا, تو بجلی کے بل کو اگر آپ پڑھیں تو اس پہ کم سے کم 6 سے 8 ایسے ٹیلی فون نمبرز ہیں جہاں پہ شکایت کرنے کے لیے عوام کو نمبر دیے گئے ہیں, پبلک کیے گئے ہیں. لیکن اگر آپ اپنے لینڈ لائن سے یا موبائل سے ان پہ رابطہ کرنا کی کوشش کریں تو شاید 1 یا 2 نمبر ہی ایسے ہوتے ہیں جو ایگزسٹ کر رہے ہوتے ہیں. باقی نمبر پہ کوئی بندہ ہی نہیں ہے اٹھانے کے لیے, یا وہ نمبر چینج ہو چکے ہیں یا وہ نمبر سرے سے ہے ہی نہیں. یہ تو ان کی گورننس کا حال ہے. یہ میں صرف پی ٹی آئی کو نہیں اس میں الزام دیتا, یہ روز اول سے ایسے ہی آ رہا ہے جی. ٹھیک ہے. دوسرا میں ان کی ایک توجہ دوسری طرف بھی دلانا چاہتا ہوں, اگر ایک محکمہ لاس کر رہا ہے تو آپ ان کے ملازمین کو بونس کیسے دے رہے ہیں؟ آپ ان کے ملازمین کو فری بجلی کیسے دے رہے ہیں جبکہ وہ کما ہی نہیں رہے, نقصان کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. تو اس میں چاہتا ہوں, میں اس کو پرزور اپیل کروں گا عمران خان کی گورنمنٹ کو, اپنی موزن مہمان عائشہ اقبال ایم پی اے کے توقع کریے کہ یہ قانون میں تھوڑی سی تبدیلی کرے. کوئی بھی محکمہ اگر وہ لاس کرتا ہے تو وہ بونس کا حقدار نہیں ہے. جی بالکل. میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جو اچھے کام عمران خان نے کیے ہیں, میڈیا ہمارے اس حوالے سے اس طرح کی کوریج نہیں کر رہا, جس طرح ہماری عوام کو اس بارے میں کوئی زیادہ آگاہی نہیں ہے, کیونکہ میڈیا کوریج کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے, یا تو پھر سوشل میڈیا کے تھرو پتہ چلتا ہے عوام کو. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ میڈیا کو اس معاملے میں رول ادا کرنا چاہیے, یا حکومت کو میڈیا پہ توجہ دینی چاہیے کہ وہ عمران خان کے حوالے سے مطلب اس طرح کی چیزوں کو اجاگر کریں؟ میڈیا کا بہت رول ہے.
اور میڈیا کو دیکھیں، میڈیا ایک طرح سے میڈیا بھی لیڈر ہوتے ہیں، وہ جو لوگوں کو دکھاتے ہیں لوگ کو سنتے ہیں، روز سنتے ہیں۔ تو میڈیا کا بہت پازیٹیو رول پلے کر سکتا ہے معاشرے میں، اور بجائے اس کے کہ ہمارے جو یعنی میڈیا پہ جس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں فی الحال، یعنی جو ٹاک شوز ہیں پروڈکٹیو چیزیں نہیں ہیں، ڈرامے بھی، ایون آپ دیکھیں بچوں کا کوئی پروگرام نہیں۔ ہمارے وقتوں میں بچوں کے لیے، جب ہمارے بچے چھوٹے تھے تو بچوں کے اتنے اچھے پروگرامز ہوتے تھے جس سے بچے سیکھتے تھے کچھ۔ لیکن نہیں، ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے، میڈیا اپنا رول پورا پلے کر رہا ہے، لیکن موجودہ حکومت نے میڈیا کو تقریباً 99% کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے۔ میڈیا کو جو ہے ٹاک شوز پہ جب آتے ہیں لڑائی لگتی ہے، اس میں پالیسی پہ بات ہی نہیں ہوتی۔ میڈم جسٹ 1 منٹ پلیز۔ میڈیا کو گورنمنٹ، عمران خان کی گورنمنٹ میں 99% کنٹرول کر کے رکھا ہے، میڈیا کا ریونیو 0 کر دیا ہے گورنمنٹ نے، بہت سارے میڈیا ہاؤسز بند ہو چکے ہیں، بہت سارے میڈیا پرسن بے روزگار ہو چکے ہیں، یہ حقیقت ہے، آپ اس سے نظریں نہیں چرا سکتے۔ آپ دیکھیں وہ تو پورے پاکستان میں لوگ بے روزگار ہیں۔ آپ کو یہ پیچھے یہ کرونا اور اس سے پہلے بھی ہمارے اکنامیکلی طور پہ ہم اس میں کرونا فیکٹر نہیں ہے، یہ ٹوٹلی گورنمنٹ پالیسی کے مطابق ہوئے ہیں، یہ اس میں کرونا فیکٹر نہیں ہے۔ نہیں، پاکستان میں بے روزگار لوگ تھے، لیکن یہ میڈیا کے حوالے سے زیادہ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ یہ بھی ایک ماننے والی بات ہے کہ میڈیا میں جتنا بے روزگار لوگوں کو کیا ہے اتنا شاید ہی کبھی زندگی میں پاکستان میں لوگ بے روزگار ہوئے ہوں۔ تو عمران خان کو میرے خیال میں اس بات میں بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ میڈیا ایک اہم رول ادا کرتا ہے اور میڈیا والوں کو بڑی شکایات ہے عمران خان سے، میرا خیال ہے کہ ادھر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ بالکل جی، ہم خود میڈیا والوں کے ساتھ ان ٹچ رہتے ہیں اور سافٹ کارنر رہتے ہیں، اور اس میں حکومت سے زیادہ جو یہ میڈیا کے بڑے بڑے جو لوگ ہیں جنہوں نے اپنی، آپ کو پتہ ہے پورا بیلی پور بنا ہوا ہے رائے ونڈ روڈ پہ، جس میں میڈیا کے لوگوں کے گھر ہیں، جنتیں بنائی ہوئی ہیں، انہوں نے اپنی تو جنتیں یہاں بنا لی ہیں، جان گروپ نے بھی اپنی جنت بنا لی ہے، جو زمین میڈیا کے لوگوں کو گھر بننے تھے انہوں نے اپنے گھر اپنی جنتیں بنا لی ہیں۔ کیا انہوں نے، میڈیا والے لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں، میرا بہت سافٹ کارنر ہے میڈیا، کیونکہ یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، کوئی ان کے بچوں کے لیے اسکول بنایا، اتنے میڈیا نے پیسہ بنایا ہے، اتنا پچھلے دور حکومت نے ہر ایک کے، میں خود ایک میڈیا والے نام نہیں لوں گی، ان کی بیگم سے ملی، ان کے جی ڈلیوری ہونی تھی، کہتی ہے میں سوچ رہی ہوں انگلینڈ ڈلیوری کراؤں یا میں امریکہ کراؤں، میں کہاں کراؤں؟ آپ لوگ ان کے نہیں، ایسا بات نہیں ہے میم، حقائق سے تھوڑا سا ہٹ رہی ہیں۔ میڈیا کے جو کچھ لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے مال بنایا، تو اگر مال بنایا بھی ہے تو گورنمنٹ کی یہ کمزوری ہے، آپ ان کو اکاؤنٹیبل کریں، ان کا احتساب کریں، ہم اس سے نہیں کتراتے کہ آپ ان کا احتساب کیوں نہیں کر رہے۔ اچھا میم، یہ ٹاپک سے تھوڑا سا ہم ہٹ رہے ہیں، میں آپ سے ایک اور تھوڑا سا فیور چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ وابڈا کے حوالے سے تھوڑے سے نا ایک بل آپ لے کے آئیں اسمبلی میں کہ اگر وابڈا لاس کرتا ہے تو ان کے ملازمین کو بونس نہیں لینا چاہیے، ان کے ملازمین کو فری یونٹ نہیں لینا چاہیے۔ یہ اصل میں فیڈرل ایشو ہے، میں ممبر آف پنجاب اسمبلی، نہیں آپ ٹھیک ہے، لیکن آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کے ریزولوشن تو موو کریں نا، آواز تو جانی چاہیے نا، آواز تو جانی چاہیے نا اوپر تک۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں جی، وابڈا میں بہت اصلاحات ہے، وابڈا اپنے خالص منافع سے دے، بونس ڈبل دے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وابڈا اپنے خالص بونس سے اپنے ملازمین کو ڈبل یونٹ دے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جب ان کا بل بھی عوام پے کرتی ہے، ان کے بونس بھی عوام پے کرتی ہے اور وابڈا بھی خسارے میں ہے، تو میرا خیال ہے یہ کوئی بھی عقل مند شخص یہ کے لیے یہ قابل قبول نہیں ہے۔ میں اس میں پی ٹی آئی کی حکومت کو دوش نہیں دیتا، یہ پہلے سے ہے، لیکن پی ٹی آئی اس کو پالیسی کو تھوڑا سا ریویو تو کر سکتی ہے نا۔ ہیلو، پی ٹی آئی حکومت کو یہ پالیسی ریویو کرنی چاہیے، کرنی پڑے گی کہ عوام
जो वापडा के मुलाजमीन को बोनस दे रहे हैं वो भी अवाम के बिलों में डाल रहे हैं, जो वापडा के जो फ्री यूनिट्स दे रहे हैं वो भी अवाम के बिलों में जा रहे हैं, बिलों से जा रहे हैं। तो ये पॉलिसी को थोड़ी सी चेंज करने की रिक्वेस्ट है। अब हमारे जी मैम क्लोजिंग की तरफ चलते हैं, मेरा ख्याल 26 मिनट 27 मिनट हो गए हैं। हाँ जी, तो क्लोजिंग अली साहब आपने आज की गुफ्तगू से क्या तज्जिया किया, आप क्या कहते हैं इस बारे में, थोड़ा सा आप रोशनी डालेंगे? मैं तो चाहता हूँ कि हुकूमत वक्त और उनके मेंबरान को हकीकत को कबूल करना चाहिए कि वो डिलीवरेंस में पूरे नहीं हैं, उनकी डिलीवरेंस में खामियां हैं जिसको वो डिनाई करते हैं, आंखें खुली आंखों से वो देखना नहीं चाहते, वो आंखें बंद कर लेते हैं, अपनी जो कमियां हैं कोताहियां हैं उस पर वो अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। एक मिनट इससे पहले मैं आज सुबह बैरूत में जो धमाका हुआ उसमें तकरीबन 100 के करीब लोग हलाक हो गए हैं, तो बहुत सारे लोग ज़ख्मी भी हैं, कुछ बेघर हो चुके हैं, कईयों के जानी व माली नुकसान हुआ है। तो उसके लिए मैं यानी कि उन गमज़दा ख़ानदानों के साथ हमदर्दी का इज़हार करना चाहता हूँ। ये बात करेंगे, अल्लाह ने उनको सब्र जमील अता फरमाए, हम सब की दुआएं उनके साथ हैं। इसके साथ ही हम प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। नाज़रीन, हमें आपके ख्यालात का इंतज़ार रहेगा, आपके कमेंट्स का। आप ज़रूर हमारा ये प्रोग्राम देखिएगा और हमें अपनी राय से नवाजिएगा और बताइएगा कि हमें किस हवाले से मज़ीद प्रोग्राम करने चाहिए। इसके साथ ही अपनी होस्ट सैमी चौधरी को और मुनव्वर अली साहब एनालिस्ट साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।